वालेकुम दोस्तों, इनसाइट बाय मौज़म फ़खर में खुश आमदीद। पाकिस्तान की तरफ से खला में भेजे जाने वाले पहले हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट ने काम का आगाज़ कर दिया है और मुख्तलिफ इलाकों से हाइपर स्पेक्ट्रल तस्वीर पाकिस्तान के खलाई मरकज़ को मौसूल होना शुरू हो गई हैं, जिसके नहायत ही हौसला अफजा नताइज सामने आए हैं। ना सिर्फ ये बल्कि इब्तदाई तस्वीर में ही मुख्तलिफ इलाकों में आला दर्जे की मादनियात की मौजूदगी का इंकशाफ भी हुआ है। ये इंकशाफ कैसे हुआ, यकीनी तौर पर आप जानना चाहेंगे। अब ये भी जानना चाहेंगे कि ये हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट काम कैसे करता है, और सबसे बढ़कर ये कि पाकिस्तान में मौजूद मादनियात बाशमूल नायाब मादनियात जिन्हें रेयर अर्थ मिनरल्स कहा जाता है, उनकी मजमूई मालियत का तखमीना कितना लगाया गया है। इस सारी सूरत हाल पर आपके साथ बात करता हूँ, क्योंकि ये पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव से बहुत ही इम्पॉर्टेंट पेशरफ्त है और ये इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि पाकिस्तान अब ना सिर्फ दुरुस्त सिमत में आगे बढ़ रहा है, बल्कि पाकिस्तान ने नहायत ही मजबूत अंदाज से खलाई मैदान में भी कारहाय नुमाया सर अंजाम देना शुरू कर दिए हैं। ये हाइपर स्पेक्ट्रल सैयारे से मंसूल होने वाली इब्तदाई तस्वीर के चंद अक्स हैं जो मैं आपकी स्क्रीन पर पेश कर रहा हूँ। इसके अंदर आपको मुख्तलिफ जो पाकिस्तान के पहाड़ी सिलसिले हैं वहाँ पर कुछ हाईलाइटेड एरियाज नज़र आएंगे। ये जो हाईलाइटेड एरियाज हैं, इनफैक्ट यहाँ पर ये जो हाइपर स्पेक्ट्रल इमेजेस हैं, इन्होंने इस बात की निशानदेही की है कि ये वो एरियाज हैं जहां से पाकिस्तान को मादनियात हासिल हो सकती हैं। इस हवाले से एक बड़ी ही इंपॉर्टेंट रिपोर्ट शाया हुई है फॉरेन पॉलिसी मैगजीन में। ये एक इंटरनेशनल मैगजीन है, एक अमेरिकन जरीदा है जिसकी बहुत ज़्यादा जिसकी क्रेडिबिलिटी है। इस फॉरेन पॉलिसी मैगजीन में इसी हवाले से एक रिपोर्ट शाया हुई है जिसमें इस बात का इंकशाफ किया गया है कि पाकिस्तान के मादनी ज़खायर का रकबा तकरीबन 2,30,000 मुरब्बा मील है, जो बरतानिया के मजमूई रकबे से दुगना है। और ये बात इसमें वाज़ेह तौर पर बताई गई है कि इस एरिया से अगर पाकिस्तान यहाँ पर प्रॉपरली यहाँ से मादनियात निकालने के हवाले से काम का आगाज़ करे और इंटरनेशनल कम्युनिटी और ख़ास तौर पर बड़े सरमायाकार इस मैदान में पाकिस्तान का साथ देने के लिए आगे आएँ, तो पाकिस्तान की किस्मत बदल सकती है। पाकिस्तान की मईशत में ना सिर्फ बहुत ज़्यादा इजाफा हो सकता है, बल्कि इसके नतीजे में रोज़गार के भी बहुत ज़्यादा मौके सामने आ सकते हैं। इस रिपोर्ट में इस बात का इंकशाफ भी किया गया है कि इन वसाइल की बरवक्त और मौसर इस्तेमाल के लिए पाकिस्तान की तरफ से नेशनल मिनरल पॉलिसी 2025 भी मुतारफ़ कराई गई है। रिपोर्ट में ये भी कहा गया है कि बैनुल अक़वामी सरमायाकारी और दो तरफा मुआहदे के ज़रिए पाकिस्तान और शराकतदार ममालिक दोनों को टेक्निकल और समाजी फ़वायद हासिल हो सकते हैं। पॉलिसी का मकसद पूरे मुल्क में सूबों में फ़ायदा पहुंचाना है, बशमूल बलूचिस्तान, जहां खुसूसी तवज्जो दी जाएगी। इम्पॉर्टेंट बात यह है कि इस सारे मामलात के अंदर जो पेशरफ्त है वो हालिया दिनों में उस वक़्त सामने आई थी जब पाकिस्तान की तरफ से कसीर सरमायाकारी कर कर इंटरनेशनल कंपनीज़ की मदद से पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों के अंदर जियोलॉजिकल सर्वेज कराए गए थे। जियोलॉजिकल सर्वेज जिन इलाकों में कराए गए थे उनमें गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान के इलाके शामिल थे। इब्तदाई सर्वेज में इस बात की निशानदेही हुई कि पाकिस्तान में ये जो नायाब मादनियात हैं, इसके साथ साथ रवायती मादनियात की एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद है, और अगर पाकिस्तान इन मादनियात को रिफ़ाइन कर सके और इसके अंदर वैल्यू एडिशन कर सके इनको निकालने के बाद, तो पाकिस्तान ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स महज इन मादनियात से ना सिर्फ कमा सकता है, बल्कि ये मादनियात पाकिस्तान की ज़रूरियात और इंटरनेशनल लेवल पर इनकी मांग अगले 100 साल तक बरकरार रहेगी। तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान अपनी मईशत को ठोस बुनियादों पर इस्तवार कर सकता है। ये वही सर्वेज हैं जिनकी बुनियाद पर पाकिस्तान ने अमेरिका के सामने क्रिटिकल मिनरल्स और रूटीन मिनरल्स के केस को पिच किया था। अभी रिसेंटली पाकिस्तान के वजीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ और आर्मी चीफ सैयद आसिम मुनीर ने भी व्हाइट हाउस में जिस वक़्त अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात की थी, तो इन्हीं मादनियात का जो एक इब्तदाई तौर पर हासिल की गई थी उनकी
की जो प्रोडक्ट्स हैं उनको प्रेसिडेंट ट्रंप के सामने पेश किया गया था। इसके साथ साथ ये खबर भी सामने आ रही थी कि इन मादनियात के हसूल के लिए बहुत सारे ममालिक अब पाकिस्तान के साथ राब्ता कर रहे हैं। और अगर आपको याद हो, इस तरह मैंने आपके साथ कुछ अरसा कबल एक वीडियो आपके साथ शेयर की थी जिस वक्त ये जियोलॉजिकल सर्वेज की रिपोर्ट सरफेस पर आई थी। मैंने आपकी खिदमत में अर्ज किया था कि पाकिस्तान के पास ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स का खजाना हाथ लग गया है। अब पाकिस्तान ने साइंसी मैदान के अंदर जो पेशरफ्त की है उसके भी पाकिस्तान को बहुत ही ज़्यादा असरात इसके मुरतब हो रहे हैं, जिसका जिक्र मैंने आपके साथ गुफ्तगू के आगाज़ में किया। पाकिस्तान अब तक 3 सैटेलाइट्स जो हैं वो मदार में भेज चुका है। पाकिस्तान की तरफ से जो तीसरा सैटेलाइट मदार में भिजवाया गया है वो हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट है। हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट जो है ये बहुत सारे मकासद के लिए इस्तेमाल हो सकता है, जिस तरह ज़रूरी मकासद के लिए, तिजारती मकासद के लिए, मादनियात की तलाश के लिए और इसके साथ साथ दिफाई मकासद के लिए भी ये हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट को इस्तेमाल किया जा सकता है। मैं अगर आपको साइंसी टर्मिनोलॉजी से हट के आपको अगर मैं इसकी तरीकाकार आपकी खिदमत में पेश करूं तो वो बुनियादी तौर पर एक एक्सरे है। जिस तरीके से आप एक्सरे कराने जाते हैं एक्सरे लैब्स में, तो आपको एक्सरे मशीन के नीचे अगर अपना हाथ रखते हैं तो आपके हाथ का जो ढांचा का हड्डियों का जो ढांचा है वो उस फिल्म के ऊपर प्रिंट हो जाता है और उससे आपकी हड्डियों की साख्त का जायजा लिया जा सकता है। ये जो हाइपर स्पेक्ट्रल सैटेलाइट है ये भी बिल्कुल एक्सरे की तरह ही काम करता है। ये ज़मीन की सरफेस का जायजा लेता है और ज़मीन के ये जो सरफेस है वहां पर मौजूद ज़र्रात के स्पेक्ट्रल्स को हासिल करता है और उनका साइंटिफिकली जायजा लेते हुए इस बात का अंदाज़ा लगाता है कि क्या सरफेस पर मौजूद ज़र्रात के अंदर मादनियात के ज़खायर या मादनियात के ज़र्रात मौजूद हैं, क्योंकि ये तमाम ज़र्रात जो हैं ये ज़मीन के हिस्सा हैं। और अगर किसी ख़ास एरिया के अंदर ये स्पेक्ट्रल इस बात की निशानदेही करें कि यहाँ से मादनियात निकाली जा सकती हैं, तो फिर इसका मतलब ये है कि वहाँ पर दीगर इदारे आकर काम का आगाज़ कर सकते हैं और उस ज़मीन को कानकनी के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है साइंटिफिकली। अभी ये जो हाइपर स्पेक्ट्रल सैयारा जो पाकिस्तान की तरफ से 4 रोज़ पहले मदार में भेजा गया था, उसकी तरफ से उसके मदार में पहुंचने के बाद उसने काम का आगाज़ कर दिया है। काम का आगाज़ करने का मतलब ये है कि इस स्पेक्ट्रल सैयारे ने ये जो दिन की रोशनी में ये हर तकरीबन तीसरे दिन ये पाकिस्तान के ऊपर से गुजरता है और जैसे ये पाकिस्तान के ऊपर से गुजरेगा ये एग्रीकल्चरल मामलात के अंदर भी मदद कर सकता है। ये देख सकता है कि इस वक्त जो फसलें बोई गई हैं वहाँ पर उनकी प्रोडक्शन की क्या सूरत हाल है, पानी के ज़खायर की अंदाज़ा लगा सकता है कि जनाब पाकिस्तान के पास इस वक्त पानी के ज़खायर कितने हैं, पहाड़ों पर मौजूद ग्लेशियर्स का अंदाज़ा लगा सकता है कि उनके मेल्ट डाउन होने की रफ्तार कितनी है, मौसम का अंदाज़ा लगा सकता है और इसके साथ साथ ये मादनियात के हवाले से भी पाकिस्तान की मदद कर रहा है। इसके साथ साथ इसका एक इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है डिफेंस के शोबे में, क्योंकि इसने तो अपने मदार के अंदर यानी ज़मीन के इर्द गिर्द ही चक्कर लगाने हैं। जब वो ज़मीन के इर्द गिर्द चक्कर लगाएगा तो हो सकता है कि वो अमेरिका के ऊपर से गुजरे, इसराइल के ऊपर से गुजरे, ईरान के ऊपर से गुजरे, तो वहाँ पर ये तो मुमकिन नहीं है कि सैयारा गुजर रहा हो और वो अपनी तस्वीर या डेटा कलेक्ट करना बंद कर दे। और उस डेटे की बुनियाद के ऊपर इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि किस जगह मिलिट्री बिल्डअप हो रहा है। अगर आपको याद हो, ऑपरेशन सिंदूर के दौरान पाकिस्तान पर इस बात का इल्ज़ाम आयद किया गया था कि पाकिस्तान को जो इंडियन डिफेंस पोजीशन है और इंडियन जो मिलिट्री इक्विपमेंट है उसकी मूवमेंट के हवाले से चाइना का जो सैटेलाइट्स मौजूद हैं वो पाकिस्तान को रियल टाइम इंफॉर्मेशन दे रहे थे। इंडियन आर्मी के जो वाइस आर्मी चीफ थे राहुल सिंह, उन्होंने एक मीडिया ब्रीफिंग में इस बात का वाज़ेह तौर पर पाकिस्तान पर इल्ज़ाम आयद किया था कि जनाब पाकिस्तान ने इस जंग के अंदर चाइना की मदद ली और चाइना पाकिस्तान के साथ रियल टाइम डेटा को शेयर कर रहा था। और इस बात का भी जिक्र किया गया जब पाकिस्तानी डीजीएमओ की इंडियन डीजीएमओ के साथ बातचीत हुई थी, तो उस वक्त पाकिस्तानी डीजीएमओ उनको ये बता रहा था कि आपके फलां जगह पर फलां वेक्टर्स मौजूद हैं
اور وہ اس وقت پاکستان کے خلاف کارروائی کرنے جا رہے ہیں، بہتر یہ ہے کہ آپ اپنے ویکٹرز کو پیچھے ہٹائیں۔ تو یہ اس بات کا اشارہ تھا کہ پاکستان کے پاس ریئل ٹائم انفارمیشن موجود تھی۔ انڈینز کو شاید یہ بات یاد نہیں تھی کہ جنوری کے اندر پاکستان کی طرف سے ایک تھرمل سینسنگ سیٹلائٹ آلریڈی ہی مدار میں بھیج دیا گیا تھا، اور یہ تھرمل سینسنگ سیٹلائٹ بھی ایسے کئی مقاصد کے لیے جس میں ڈیفنس بھی شامل ہے اس کے لیے بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ البتہ چائنا کا بائیڈو سینٹر تو پاکستان کے ساتھ جو انفارمیشنز ہے وہ یقینی طور پر شیئر کرتا ہے۔ یہ جو ہائپر اسپیکٹرل سیٹلائٹ ہے یہ بھی چائنا کی مدد سے ہی انہی کے راکٹ لانچرز کے ذریعے خلا میں بھیجا گیا ہے، اگرچہ اس سیٹلائٹ کو پاکستانی ماہرین نے اسپارکو میں تیار کیا ہے اور یہ اس وقت خلا میں اپنے فرائض سر انجام دے رہا ہے۔ امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ یہ جو سیٹلائٹ ہے یہ رات، بادل یا دھند، ان کے اندر اس کی ذرا یہ جو صلاحیت ہے امیجز لینے کی ہائپر اسپیکٹرل وہ ذرا محدود ہو جاتی ہیں۔ البتہ یہ جو مقاصد ہیں جس طرح میں نے آپ سے ذکر کیا یہ اس تمام کام کے لیے بہت ہی زیادہ مفید سمجھا جاتا ہے۔ اب جو تخمینہ یہ جو جیولوجیکل سرویز جس کا میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا جو پاکستان نے بڑی ہیویلی انویسٹمنٹ کر کے تیار کروائے تھے، اس میں مختلف ماہرین کی مختلف آراء شامل ہیں۔ کچھ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ محض گلگت بلتستان کے اندر اتنے وسیع پیمانے پر ریئر ارتھ منرلز موجود ہیں کہ وہاں سے پاکستان کو اگر وہ نکال لیے جائیں تو پاکستان صرف وہاں سے 6 سے 8 ٹریلین ڈالرز کما سکتا ہے۔ یہ ایک ادارے کی رائے ہے، جبکہ باقیوں کا یہ ماننا ہے کہ خیبر پختونخوا، بلوچستان، سندھ اور گلگت بلتستان یہاں پر موجود جو ذخائر ہیں ان کی مجموعی مالیت 8 ٹریلین ڈالر کے لگ بھگ ہے۔ البتہ یہ بات طے ہے کہ پاکستان کے پاس کم از کم 8 ٹریلین ڈالرز کے ذخائر تو موجود ہیں۔ البتہ پاکستان کی طرف سے یہ جو نئی منرل پالیسی متعارف کرائی گئی ہے 2025 میں، یہ انفیکٹ دنیا بھر کے انویسٹرز کو پاکستان میں ریئر ارتھ منرلز کے ساتھ ساتھ دیگر جو معدنیات ہیں ان کی تلاش میں راغب کرنے کے لیے بڑا امپورٹنٹ رول پلے کر رہی ہے۔ اور اس کے اندر ایک چیز جو میرے نزدیک سب سے زیادہ اہمیت کی حامل ہے وہ ہے ان منرلز کی پاکستان کے اندر ہی ریفائن کرنا ان کو، اور اس کے ساتھ ساتھ ویلیو ایڈیشن کے لیے انڈسٹریز کا پاکستان میں ہی قیام۔ یہ جو پاکستان کی مائننگ پالیسی ہے یہ اس کا بنیادی ستون ہے۔ پاکستان کی مائننگ پالیسی اور یہ جو سرویز ہیں ان کے منظر عام پر آنے کے بعد امریکہ، چائنا، سعودی عربیہ، کینیڈا، ترکیہ سمیت کئی ممالک ہیں جنہوں نے گورنمنٹ آف پاکستان سے رابطہ کیا ہے اور وہ یہاں پر آ کر مائننگ کرنا چاہتے ہیں، اور اس حوالے سے مختلف ممالک کے ساتھ گفتگو بھی جاری ہے۔ اگر آپ کو یاد ہو حالیہ دنوں میں چائنیز فارن آفس کی طرف سے بھی ایک سٹیٹمنٹ سامنے آئی تھی اور وہاں پر یہ سوال پٹ کیا گیا تھا کہ کیا پاکستان کے امریکہ کے ساتھ بڑھتے ہوئے تعلقات اس ریجن کے اندر خاص طور پر پاکستان میں چائنیز مفادات کو تو نقصان نہیں پہنچائیں گے؟ تو اس کے جواب میں چینی وزارت خارجہ کے ترجمان کا یہ کہنا تھا کہ پاکستان نے ہمیں اس بات کا یقین دلایا ہے کہ امریکہ کے ساتھ تعلقات سے چائنیز مفادات کو نقصان نہیں پہنچے گا، اور یہ وہ گارنٹی ہے جو کہ اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ پاکستان ریجن کے اور دنیا کے تمام سٹیک ہولڈرز کو انفیکٹ انوائٹ کرنا چاہتی ہے پاکستان میں، اور یہ ایک براڈر ایسپیکٹ ہے اس کا۔ اور اس حوالے سے ابتدائی نیگوسیشن بلوچستان کو اور یہ جو ہے گلگت بلتستان اس میں کچھ پیش رفت ہوئی ہے چائنیز کے ساتھ۔ چائنیز کمپنیز کو گلگت بلتستان کے اندر یہ جو مائننگ ہے اور خاص طور پر منرلز اور ریئر ارتھ منرلز کا یہ کانٹریکٹ چائنیز کو دے دیا گیا ہے کہ وہ یہاں پر کان کنی کر سکتے ہیں۔ شرط البتہ چائنیز کے لیے بھی وہی ہے کہ یہاں پر ان کو ریفائن کرنے کے لیے ان منرلز کو پلانٹ پاکستان کے اندر ہی لگانا ہوگا۔ البتہ خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان ان کو مختلف بلاکس کے اندر تبدیل کر دیا گیا ہے، اور مختلف ممالک کو مختلف بلاکس آفر کیے جا رہے ہیں کہ آپ ان بلاکس کے اندر آ کر سرمایہ کاری کر سکتے ہیں، اور ان کے اندر ہائیڈرو کاربنز کے ذخائر میں بھی انٹرسٹ مختلف ممالک کی طرف سے سامنے آیا ہے۔ امریکہ کی طرف سے $50 کروڑ کی ایک ابتدائی
انویسٹمنٹ کے لیے جو معاہدہ ہے ہائیڈرو کاربنز کی تلاش کے لیے وہ سائن ہو چکا ہے۔ ترکیہ نے بھی پاکستان کے قادرپور ایریا کے اندر ہائیڈرو کاربنز اور گیس کی تلاش کے لیے ایک بلاک لینے پر آمادگی کا اظہار کیا ہے، جبکہ امریکہ ارتھ منرلز اور ریئر ارتھ منرلز کے لیے بلوچستان میں سرمایہ کاری کرنے کے لیے تیار ہے، اور یہ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہیں پاکستان کے پرسپیکٹو میں۔ البتہ یہاں پر ایک ہرڈل موجود ہے، اور وہ ہرڈل ہے امن و امان کی صورتحال اور خاص طور پر دہشت گردی۔ اس ایشو کو بھی ایڈریس کیا جا رہا ہے پاکستان کی طرف سے۔ اگر آپ کو ڈیفینیٹلی ڈیلی بیسس پر یہ خبریں موصول ہو رہی ہیں کہ بلوچستان ہے یا خیبر پختونخوا ہے، یہاں پر فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان دونوں کی سرکوبی کے لیے ریاستی طاقت استعمال کی جا رہی ہے، اور پاکستان کی سیکیورٹی فورسز فتنہ الخوارج اور فتنہ الہندوستان کے خاتمے کے لیے بھرپور توانائیاں اور طاقت استعمال کر رہی ہیں، تاکہ اس ریجن کے اندر یہ جو وسائل ہیں پاکستان ان وسائل کو استعمال کر سکے اپنے عوام کی ترقی کے لیے۔ بہت ساری ہم نا ادھر ادھر کی خبریں شیئر کرتے رہتے ہیں، لیکن وہ تمام خبریں جس کی بنیاد پر میرے اور آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا ہوں گی، ہمیں اس طرح کی اچھی خبریں بھی ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرنی چاہیے۔ میری طرف سے پاکستان اور پاکستان کی تمام عوام کو ہائپر اسپیکٹرل سیٹلائٹس کی لانچنگ اور اس کے ساتھ ساتھ 2035 تک مزید 35 سیٹلائٹس پاکستان لانچ کرنے جا رہا ہے، اس عمل کی مبارکباد۔ ہائپر اسپیکٹرل سیٹلائٹ کی طرف سے امیجز کی پاکستان کو وصولی کی مبارکباد، اور سب سے بڑھ کر یہ کہ پاکستان معدنیات سے مالا مال ہے، اور ان معدنیات کو اگر پاکستان ایمانداری کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ اپنی عوام کی فلاح و بہبود کے لیے نکالے اور استعمال کرے تو یقینی طور پر اس سے بڑھ کر میرے اور آپ کے لیے خوشی کی بات اور کوئی نہیں ہوگی۔ اپنی جگہ ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کو بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ کیا آپ ایک بزنس اونر ہیں اور چاہتے ہیں کہ آپ کا برانڈ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچے؟ ہمارے پاس ہے آپ کے لیے ایک بہترین موقع۔ ہمارے یوٹیوب چینل پر روزانہ ہزاروں لوگ ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو باخبر، باشعور اور فیصلہ کرنے والے ہیں۔ اب آپ اپنے بزنس کو براہ راست ہمارے یوٹیوب چینل پر پروموٹ کر سکتے ہیں۔ پروڈکٹ پلیسمنٹ اور اسپانسرڈ سیگمنٹس کے ذریعے آپ اپنے برانڈ کو لاکھوں پوٹینشیل کسٹمرز تک پہنچا سکتے ہیں۔ تو دیر کس بات کی؟ آج ہی اپنے بزنس کو نئے لیول پر لے جائیں۔ For more information, call us 9233 8122 280.